अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है चमन अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ज़ाकिर मरियम दाना। जैसा कि आपको पता है हम आपके लिए लेके आते हैं हर रोज़ एक नई और दिलचस्प वीडियो। तो हाजिर हैं आज भी एक नई और दिलचस्प वीडियो के साथ। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सिर्फ बेटी ही बाप की विरासत की हकदार नहीं होती, बीवी भी हकदार होती है। बीवी का भी अल्लाह ने हक रखा है। अबू बकर अगर फदक की विरासत को बांटते, जहां फातिमा ज़हरा को मिलता, अबू बकर की बेटी आयशा को भी मिलता। उमर अगर इसको बांटते, जहां फातिमा ज़हरा को मिलता, वहां हफ्सा को भी मिलता। वगरना तुम ये समझते हो हक मारा गया। अगर हक प्यारे नबी की बेटी का मारा गया तो उन्होंने अपनी बेटियों का भी तो मारा, अपनी बेटियां। अम्मा फातिमा ने हक लेने का सवाल किया। अबू बकर ने जवाब दिया, फातिमा तेरे वालिद मुकर्रम और मेरे पाक पैगंबर का फैसला है कि मेरी विरासत तकसीम नहीं होगी। ये आपको भी पता है, आपके खामद हजरत अली अल मुर्तज़ा को भी पता है, और हमें भी हुजूर यही फैसला सुना कर गए हैं। आप चाहती हैं कि मैं आपके वालिद के फैसले को बदलूं और तुम्हें दे दूं तो बता दें, और अगर आप चाहती हैं कि आपके वालिद के फैसले को बरकरार रखा जाए तो दुनिया की किसी जमीन पे उंगली रखो, मैं तेरे नाम पे अलाट करूंगा, यहां हुजूर का फैसला मौजूद है। कोई जालिम ये क्यों नहीं बताता? और अम्मा फातिमा राजी हो गई, और उसके बाद अम्मा फातिमा ने इस मसले पर अबू बकर से दोबारा बात नहीं की, राजी हो गई। मतलब ये है तू इसको नहीं कर गया। रसूल ने फदक ज़हरा को दिया क्यों? बीबी ने हाकम से मांगा क्यों? और हाकम ने ज़हरा से छीना क्यों? ये वो तमाम सवालात हैं जिनके जवाब जब तक हम पूरी तसल्ली से नहीं देंगे, आप बीबी की तहरीक को नहीं समझ सकते, इनकलाब फातिमी को नहीं समझ सकते, तहरीक ज़हरा को नहीं समझ सकते। जनाब सैयदा सलवातुल अलैहा जब ये अपना हक लेने के लिए आई हैं तो यहां सिर्फ और सिर्फ खजूरों के बाग नहीं है, ये कोई जमीनी मलकियत का सवाल नहीं है। फदक सिर्फ बहाना है, असल दुश्मन का चेहरा दिखाना है। अगर कोई शख्स कभी भी ना माने कि मैं झूठा हूं, उसका एक झूठ अगर आप पकड़ लें तो फिर पता चल जाएगा इसने कहां कहां झूठ बोला है। इन्होंने दावा कर लिया था कि हमने खिलाफत गसब नहीं की। ज़हरा साबित करना चाहती थी कि तुमने कुछ गसब किया है। जब गासबीन में से हो जाओगे फिर खिलाफत खुद ज़हरा मनवा लेगी। मौजूद पसंद है जी, बात में चल रहा है साहब। अब ये फदक रसूल के पास कहां से आया, इसके लिए मैं बहुत पहले बहुत तफसीली इसको मुख्तलिफ जगहों पर रिकॉर्ड करवा चुका हूं। फदक यहूदियों की सरजमीन, और ये यहूदियों की मलकियत भी नहीं है। फदक जनाब नूह के पड़पोते का नाम है। जनाब नूह का एक पड़पोता था जिसका नाम फदक था, उसने इस जमीन को आके आबाद किया था। यह जमीन उसकी आबाद करता थी। जब यह मुख्तलिफ अंबिया की मलकियत रही है, मुख्तलिफ नबियों की मलकियत रही है, यह मुख्तलिफ नबियों से होती हुई हजरत मूसा के पास पहुंची थी। हजरत मूसा के पास जो अल्लाह ने आसमान से लोहें उतारी थी, उनमें से एक लोह में इस जमीन की मलकियत का तज़किरा भी था। यह कभी भी किसी भी वक्त में किसी नबी के अलावा किसी की जागीर नहीं रही थी। हजरत मूसा के बाद जब यहूदियों ने मूसा के दीन पे कब्जा कर तो उन्होंने इस फदक जमीन पर भी काबज हो गए। कोई भी जगह जहां अहले बैत जाते हैं, मेरे बच्चों ये याद रखना, उस जगह पे जाने की कोई ना कोई हिकमत जरूर होती है। मौला इमाम हुसैन जो मदीने से करबला आए, तो आप ये समझते हैं, आपको मिंबरों में बताया जाता है एक रेगिस्तान, एक सहरा था, गुजरते गुजरते हुसैन रुक गए। जहां आज मौला हुसैन की कब्र है, ये इब्राहिम का घर है। इराक का पुराना नाम बाबुल है और हजरत इब्राहिम को इसी सरजमीन था। ये जो आज करबला है, इसका इब्रानी जुबान में पुराना नाम उर था। जहां आज हुसैन मौला की जर्री है, यहां हजरत इब्राहिम का घर था। कभी भी इमाम किसी भी दूसरी जगह पे दफन नहीं होते। एक पूरी मजलिस पढ़ी जाएगी कि ये बगदाद क्यों पहुंचे थे, ये तूस में क्यों आए थे। इमाम की हर जगह पे जाने की कोई ना कोई हिकमत होती है। जब ये फदक, ये सरजमीन नबियों की होती हजरत मूसा ने एक तहरीर लिखी हुई थी कि मेरे बाद ये जो भी मेरा वसी बनेगा, योशा बिन नून, फिर उसके बाद यहूदियों ने दीन पे कब्जा कर लिया, ये उनके पास आ गई। ये सरजमीन यहूदियों और ईसाइयों के दरमियान मुतनाज़ रही। ईसाई कहते थे क्योंकि हजरत मूसा के बाद हजरत ईसा की नबूवत का तज़किरा था, ईसाई कहते थे ये हमारी मलकियत, लेकिन यहूदी अपनी अक्सरियत की वजह से इसके ऊपर काबिज हो गए। जब यहूदी इसके ऊपर काबिज हो गए तो बहुत अरसा इन्होंने इस पर कब्जा रखा। रसूल अल्लाह ने हजरत अली को वहां भेजा, और वहां भेज के यहूदियों से दो मुतालबे किए। पहला मुतालबा, ये सब सरजमीन जिस पे तुम काबिज हो ये तुम्हारी नहीं है, ये हर दौर में नबियों की मलकियत होती है। दूसरा, तुम इसी सरजमीन को जो हमारी रसूल अल्लाह की है, उसी सरजमीन पे रह के उसी रसूल के दीन के खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हो, जिसकी हम तुम्हें इजाजत नहीं देंगे। जो ही यहूदियों को पता चला कि मालिक आ गया है, तो यहूदियों के सरबराह ने अपने संदूक में से वो पुरानी तहरीरें निकाली
اس تحریر میں سے وہ تحریر نکالی جو دور حضرت موسیٰ سے چلتی ہوئی لوہوں کی صورت میں آ رہی تھی. اسی تحریر کے نیچے لکھ دیا کہ ہم نے جتنا عرصہ اس جگیر کی ملکیت اپنے پاس رکھی ہے وہ ہم مسلمانوں کے پیغمبر سے معافی چاہتے ہوئے یہ سرزمین اسے واپس کرتے ہیں. یہ زمین کو لینے کے لیے نہ کوئی جنگ ہوئی تھی، نہ کوئی جہاد ہوا تھا، نہ کوئی گھوڑے دوڑائے گئے تھے، نہ کوئی خون بہا تھا، نہ کوئی لشکر گیا تھا، نہ کسی نے وہاں جا کے محاصرہ کیا تھا. یہ انہیں خبر ہو گئی تھی کہ جہاں ہم بیٹھے تھے یہ ہماری نہیں تھی، اور عرب میں وہ نبی آ گیا ہے جو آخری نبی ہے، تو یہ سرزمین ہمیشہ نبیوں کی ہوتی ہے، لہٰذا ہم اسے واپس کر دیتے. یہ رسول اللہ کے پاس آ گئے. اب یہ مسلمانوں کی ملکیت تو بن نہیں سکتی، کیونکہ یہ جناب نوح کے پڑپوتے سے ہوتی ہوتی نبیوں کے پاس رہی ہے. اگر یہ کسی نبی کے بعد اس کی امت کی ملکیت ہوتی تو مصطفیٰ کبھی بھی یہودیوں سے واپس نہ لیتے. میں محنت کر کے آپ کے سامنے بول رہا ہوں. اگر یہ کسی نبی کے جانے کے بعد اس کی امت کا حصہ بن جاتی تو یہودی حضرت موسیٰ کے ماننے والے تھے، یہود کی اولاد تھے، کبھی بھی نبی ان کو بے دخل نہ کرتے. لیکن نبی کا اس سرزمین کو واپس لینا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ امت کا نہیں، صرف پیغمبر کا حق ہے، صرف رسول کا حق ہے. جب رسول اللہ نے وہ جگیر لے لی تو یہ کیا سنہ ہے؟ 7 ہجری. 7 ہجری جنگ خیبر کی فتح کے بعد یہ سرزمین رسول اللہ کے پاس آ گئے. رسول اللہ اپنے گھر بیٹھے تھے، یہاں آسمان سے جبریل امین قرآن کی آیت لے گیا، وَآتَ ذِی الْقُرْبَى حَقَّهُ، میرا حبیب اپنے قربا کو ان کا حق دے. فرمایا جبریل کیا پیغمبر سے پوچھ سکتا ہے کہ اس سے مراد کیا ہے؟ جتنی اہل سنت تفاسیر چاہیے وہ دکھانے کے لیے تیار ہوں. جبریل امین دوبارہ نازل ہوئے اور کہتے خدا کہتا ہے کہ فاطمہ کو بلاؤ اور فدق اسے دے دو. یہ فدق زہرا کے حوالے کر دیا جائے. اب آپ مجھ پہ سوال کریں کہ آپ نے دیکھے جی آپ نے 10-12 منٹ کی تمہید کی ہے، یہ نبیوں کا حصہ ہوتی ہے، تو جناب فاطمہ کے پاس تو نبوت نہیں تھی. نبوت کا دروازہ بند ہونا تھا اور بعد میں سلسلہ امامت میں شروع ہونا تھا. امام نے حکومت کو نافذ کرنا تھا جیسے نبی کرتا ہے. تو اب اس ولایت اور اس حکومت کو نافذ کرنے کے لیے اب اگر رسول اللہ نے اپنے بعد اپنا جانشین مولا امیر المومنین کو بنا، مولا امیر المومنین نے جب حکومت قائم کرنی ہے زمین پر، تو مولا امیر المومنین کو اس حکومت کو زمین پر چلانے کے لیے مالی طور پر کوئی ایسا مال کی کثرت چاہیے جس سے وہ نظام حکومت چلا سکے. اور اہل بیت کے ہاں ایک وقت کی روٹی بھی فقیر کو دے دی جاتی ہے. اہل بیت کے ہاں فاقے ہوتے ہیں، ان کے ہاں مال اکٹھا نہیں کیا جاتا. اب مولا امیر المومنین نے نہ ہی کوئی اتنا مال بنایا تھا جس سے وہ اتنی بڑی مملکت اسلامی کو چلا سکتے. جب مولا امیر المومنین کے پاس ایسے کوئی مالی سورسز نہیں تھے، کوئی ذرائع نہیں تھے، تو اب اللہ نے تو اس نظام کو چلانا تھا. تو خدا نے پیغمبر علی کی حکومت کے نظام کو قائم رکھنے کے لیے یہ جگیر زہرا کے حوالے کی. 7 ہجری میں بی بی کے پاس آئی، 11 ہجری میں رسول کا دنیا سے جانا ہوا، رسول اللہ کی شہادت ہوئی. 4 سال مسلسل یہ جگیر جناب سیدہ کے پاس رہی. جب یہ جناب سیدہ کے پاس آئی تو جب رسول کے پاس تھی تب تک رسول کی تھی. جب رسول نے لکھ کے بی بی کو دے دی تو اب یہ ملکیت فاطمہ بن گئی. لو پہلا جملہ اتنی محنت کے بعد پڑھنے لگا ہوں، جس نے یہ جملہ سمجھا وہ سمجھے کہ اس نے آج کی اور کل کی مجلس سمجھ آئے گا. فدق زہرا کی وراثت کا مسئلہ نہیں ہے، ملکیت کا مسئلہ ہے. آج کے بعد شیعہ اپنی سوچ کا زاویہ اس انداز سے لیجئے گا کہ حاکم نے نبی کی وراثت میں کیا، فاطمہ کی ملکیت میں قبضہ کیا. وراثت مرنے کے بعد تقسیم ہوتی ہے. اگر کسی انسان کا کوئی ایک بیٹا ہو، 4 بیٹے ہوں، مرنے کے بعد وراثت تقسیم ہو، 3 نافرمان ہو، 1 فرما بردار ہو، وہ اپنی زندگی میں کہے نہیں بعد میں وراثت ہوگی تو ان 3 کو بھی ملے گی، میں زندگی میں ایک ہی کو دے دیتا ہوں، تو وہ ایک کے نام کر دے. جب وہ اس کے نام ٹرانسفر ہو جائے گی تو اب وہ وراثت میں تقسیم نہیں ہوگی، کیونکہ مالک نے زندگی میں مالک تبدیل کیا ہے. اللہ نے اپنی زندگی میں دی ہے. اہل سنت تفاسیر اس بات کی گواہ ہیں کہ رسول نے اپنی زندگی میں جناب سیدہ کو دے دی تھی. تو جب جناب سیدہ کو دے دی تھی تو وہ سیدہ کی ملکیت بن گئی. تو اس کا مطلب ہے کہ جو آج ہمیں دھونس رچایا جاتا ہے، جو ہماری سوچوں کو بدلا جاتا ہے، نہیں دیکھے رسول تو وارث بناتے نہیں، یہ جان بوجھ کے شور کیا جا رہا ہے کہ شیعوں کے ذہن میں یہ سوال آئے ہی نہ. ان کو اسی بات میں الجھا دیں، نبی تو وارث ہی نہیں بناتے، نبی تو کسی کو وارث چھوڑ کے نہیں جاتے، نبیوں کی تو میراث ہی نہیں ہوتی. بھائی میراث کی بحث تو ہے ہی نہیں، یہ تو بحث ہے ملکیت کی. وراثت میں گواہ مانگے جا سکتے ہیں. کہاں بیٹھے ہوئے ہیں صاحبان آپ؟ ایک بندے کے پاس اپنی ایک پراپرٹی ہو، اس کی اپنی ذاتی ہو، اس کے نام پہ وہ پراپرٹی ہو،
दूसरा इंसान आके उसे वो प्रॉपर्टी छीन ले, वो प्लॉट पे कब्जा कर ले, केस कोर्ट में चला जाए। अब मुझे बताएं कि आज की अदालत गवाह कब्जा करने वाले से मांगेगी या मालिक से मांगेगी? मालिक की जमीन पे कब्जा किया गया, काबिज भी चला गया कोर्ट में, मालिक भी कोर्ट में चला गया। मालिक ने कहा ये देखे जी मेरे पास मलकियती कागज है कि तो मेरी जमीन थी। काबिज ने कहा नहीं ये तो मेरी है। अगर तेरी है तो बता, तहरीर, सबूत, गवाह। दरबार में गवाह हाकम ने देने थे, ज़हरा ने नहीं देने थे। सारा केस बदला जा रहा है। यकीन करो फदक का रिकॉर्ड गैर महफूज किया जा रहा है, केस का जाविया बदला जा रहा है। अल्लाह कभी भी आपको कभी भी किसी अदालती अमूर में मशगूल ना करे। मेरी जिंदगी गुजर गई अदालती अमूर में, तो हमेशा होशियार वकील जब देखता है ना मैं केस हार रहा हूं, तो काम क्या करता है, वो केस का जाविया तब्दील करता है। मरकजी बार बार जज का जहन हटाता है। जी कत्ल बाद में बहस होगी कि किसने किया था, ये हमें बताया जाए कि उस गली में रहने वाले जो लोग हैं उनके बयान कहां हैं। ये जो एक नया किराएदार इस गली में आया है, ये कब आया था? अब उन कातिल से ज़हन हटके उधर चला जाता है। ये होशियार वकीलों का तरीका कार है कि जब देखें कि अब हाथ में कुछ नहीं रहा, केस का रुख बदलो। तारीख में यही हुआ, जब इनके पास कुछ ना रहा, इन्होंने मुकदमे का रुख ही बदल दिया। गवाह क्यों नहीं दिए थे? मिरास तो नबियों की होती नहीं। भाई किस बात की बहस कर रहे हो? तुम्हारी तफासीर लिख रही हैं कि जब ये आयत आई रसूल ने फदक बीबी को दे दिया था, हिबा कर दिया था, उनकी मलकियत बन गया। जब उनकी मलकियत बन गया था तो अब जनाब ज़हरा मालिकन की हैसियत से गई। ज़हरा का मुकदमा बतौर सवाली नहीं है, मालिक की हैसियत से गई। और अब जब बीबी को पता चल गया कि इन्होंने मेरी जागीर से मेरे आमिल को उठा दिया है और ये गवर्नमेंट के कस्टडी में आ गई है और गवर्नमेंट ने वहां पे अपने लोग बिठा दिए हैं, तो जब बीबी को ये खबर पहुंची तो क्या करना चाहिए था रसूल की बेटी को? रसूल की बेटी थी, अपने किसी गुलाम को कहती कि खलीफा को कहे कि आज शाम को मेरे घर आए और मुझसे मिले और मुझे बताए कि मेरी जागीर पे कब्जा क्यों किया। कर सकती थी। बीबी ने उसे घर नहीं बुलाया। ये बीबी का जाती काम था, इसके साथ उम्मत का कोई ताल्लुक नहीं था। चलो उसे नहीं बुलाया था तो बीबी उसके घर तशरीफ ले जाती, जाके बैठ के बात करते कि तुमने क्यों कब्जा। ज़हरा ना उसे बुला रही हैं ना उसके घर जा रहे हैं। सैयदा ने इंतखाब किया दरबार का, गई भी उस वक्त जब मस्जिद नबवी खचाखच भरी हुई। बीबी के घर का एक दरवाजा मस्जिद के अंदर खुलता था जो रसूल ने अपने आखिरी लम्हे तक बंद नहीं होने दिया था, और वो दरवाजा हुजरा का बीबी का मस्जिद के अंदर खुलता था। बीबी उस दिन उस दरवाजे से नहीं आई, अपने घर से बाहर वाली गली वाले दरवाजे से ऊपर से होके मस्जिद के मरकजी दरवाजे से आई। अगर बीबी इधर से आ जाती, आज मौर्र कह देता नहीं स्पेशल इस काम के लिए नहीं आई थी, वो तो हुजरे का दरवाजा खुलता था और बीबी मस्जिद में आती थी, तशरीफ ले जाती थी। बीबी उस दिन उस दरवाजे से आई। उस दिन उम्मे ऐमन कहती है कि जब ज़हरा जो कभी घर से नहीं निकली, जब जा रही थी तो बीबी अपना मकना ओढ़ रही थी और चादर ओढ़ते हुए बीबी आहिस्ता आहिस्ता कह रही थी, होशियार हो जा, अब तेरे मुकाबले में फातिमा आ रही। उम्मे ऐमन कहती है कि उस दिन ज़हरा के चलने का अंदाज मुस्तफा वाला, सैयदा की चलने में हैबत थी। यूं शहजादी मरकजी दरवाजे से दरबार के अंदर दाखिल हुई। जो ही दरबार के अंदर दाखिल हुई तो अब ये हाकिम के लिए चौंका देने वाली चीज, सोच भी नहीं सकते थे कि ऐसा रिएक्शन आ जाएगा। ये क्या हुआ? ज़हरा मरकजी दरवाजे। अब वो लोग जिन्होंने रात की तरीकी में इनकी बैत की है, लेकिन उन्हें पता है कि सैयदा कौन है, वो मकाम ज़हरा से वाकिफ है, उन्होंने नबी को इनके दरवाजे पर रुकते हुए देखा है, उन्हें खबर है। अब वो खौफजदा हो गए, चुप है, खामोश है सारे। और सैयदा उम्मे ऐमन के कांधे पे हाथ रखे हुए दरबार के मरकजी दरवाजे से अंदर आई। हाकिम उठ के, पैगंबर आप दरबार में तशरीफ ले आई, क्यों? बीबी का पूछने आई हूं, मेरे जागीर से मेरे आमलीन को क्यों उठाया गया है? वो सैयदा हम क्योंकि निज़ाम हुकूमत चलाना है, तो अब ये निज़ाम हुकूमत के लिए इनको फौरन अभी 3 दिन पहले तो इनकी खिलाफत कायम हुई है, इतनी जल्दी इनको पैसों की जरूरत कहां पड़ गई? जिसे कल वाली मजलिस याद है, मैं कल बता चुका हूं कि बैतुल माल सब सारा अबू सुफियान को दे दिया।
بیت المال کی تو چابیاں اس کے ہاتھ میں دے دی صرف بنی امیہ کی بیعت کے لیے. اب یہ گورنمنٹ کیسے چلائیں؟ فوجیوں کو پتا چل گیا اس مہینے تنخواہ نہیں ملنی, کون کام کرے گا؟ قبائل کو پتا چل گیا کہ اس نے وظیفہ نہیں ہے کیونکہ بیت المال خانی ہے, پیسے کوئی نہیں, وظیفے کوئی نہیں آنے, بغاوت ہو جائے گی. تو اس وقتی کشمکش کو فوراً کرتے ہوئے سیدہ کی جاگیر پہ قبضہ کر لیا گیا. اس سے 2 فائدے ہوں گے, ایک تو جلدی جلدی ہم اپنا نظام حکومت چلا سکیں گے, اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا علی کے ہاتھ میں کچھ نہیں رہے گا. اگر علی ہمارے خلاف اٹھے گا بھی تو کیسے اٹھے گا؟ مالی طاقت نہیں ہوگی, افرادی قوت ہو بھی گئی تو مالی قوت نہیں ہوگی. جناب زہرا نے کہا میری جاگیر پہ قبضہ کیوں کیا؟ میری جاگیر پہ, رسول کی نہیں. سیدہ وہ ہم نے اس لیے کہ ہمارے پاس ایک نبی کی حدیث ہے, رسول اللہ نے کہا تھا نحن معاشر الانبیاء لا نورث, ہم گروہ انبیاء وارث بناتے ہیں, ہم جو بھی چھوڑ کے جاتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے. بگڑ گئی اس حدیث کا کوئی گواہ؟ میں پوری ذمہ داری کے ساتھ یہ بیان ریکارڈ کروا رہا ہوں. یہ بات صرف حسینیہ میں روز کہہ رہا ہوں, اس امام بارگاہ تک نہیں. پتہ نہیں مجھے اس آواز کی باز گشت کہاں کہاں سنائی دے گی, کہاں کہاں مجھے اپنے الفاظ کو پھر دوبارہ ثابت کرنا پڑے گا. جناب سیدہ نے جب یہ جملہ کہا, تاریخ اسلام کی قبلہ ترابی صاحب, یہ واحد حدیث ہے جس کا واحد راوی ہے, ایک راوی ہے, صرف ایک, جو کہہ رہا ہے صرف وہی ہے, اس کے علاوہ اس حدیث کا کوئی گواہ ہی نہیں. یہ حدیث کتنی معتبر ہے کہ نبی اتنا اہم حدیث دے رہے ہیں کہ ہم جو بھی چھوڑ کے جاتے ہیں, ہم انبیاء کی میراث نہیں ہوتی, وہ صدقہ ہوتا ہے. یہ حدیث نبی نے صرف ایک صحابی سے کیوں کہی؟ اچھا, نبی نے یہ بتا دیا ہے کہ مسواک کس ہاتھ سے کرنی ہے, سرما کیسے لگانا ہے, پگڑی کیسے باندھنی ہے, داڑھی کتنی ہونی چاہیے, اتنے چھوٹے چھوٹے مسائل بتا گئے. اتنا بڑا مسئلہ, یہ بنتا تھا نبی کا حجت الوداع میں اس بات کا اعلان کرنا کہ سنو مسلمانوں, میرا آخری حج ہے, ہم میراث نہیں چھوڑتے, میرے بعد یہ میری اونٹنی, میری تلوار, میری زرہ, یہ لباس, میری جگہ تقسیم کر لینا, کیونکہ میں نپٹانا چاہتا ہوں کہ میں اپنی زندگی میں ان امور کو بتا دوں. جو اس مجمع میں کہنی چاہیے تھی وہ ایک بندے کو کہی, اور جو ایک بندے کو کہی اس حدیث پہ پورا مذہب بن گیا. اور جو من کنتو والی حدیث 1.25 لاکھ میں کہی, ایک بندے والی حدیث مان لی. اب بتاؤ اہل حدیث کون ہے؟ کس کے پاس حدیث؟ حدیث پیغمبر ہے کس کے پاس؟ جو ایک بندے کو, صرف ایک کو. اچھا, رسول نے انہیں کیوں کہ؟ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور ایک پیارا سا کمنٹ لازمی کر دیں.